बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि व इत्रतिहि बिअदद कुल्लि मालूम लक। मुअज़्ज़ज़ सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आज हम आपको एक जलीलुल क़द्र नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हैरत अंगेज़ मामूलात और वाक़यात से आगाह करेंगे। वाक़या इस तरह से है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम इब्न दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैतुल मक़दस से यमन को जाते हुए वादी नमल से निकले और सब एक बेअबा में चले गए। लोगों को जब प्यास की शिद्दत महसूस हुई और उन्होंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पानी की दरख्वास्त की तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हुदहुद को तलाश किया और दरियाफ़्त फरमाया कि हुदहुद कहाँ है। उस वक़्त आपके पास एक ही हुदहुद होता था। परिंदों के सरदार जिसका नाम कलिंग था उसको बुलवाया गया। उसने ये जवाब दिया कि मुझे मालूम नहीं कि वह कहाँ गया है, मुझसे तो इसने कोई हुक्म दिया नहीं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुदहुद की तलाश इसलिए थी कि हुदहुद अपनी चोंच ज़मीन में लगाकर ये देख लेता था कि ज़मीन में पानी कितनी दूर है, यानी कितने नीचे है। हुदहुद इस काम के लिए मखसूस था। जब उससे तहकीकात पानी का सवाल किया जाता था तो अव्वल वो हवा में उड़ता, फिर देखकर इसी खित्ता ज़मीन पर टूट कर गिरता जहाँ पानी होता था और अपनी चोंच पानी के मुकाम पर रख देता। जिन्नात जल्द ही जल्द इस जगह को खोदते और पानी निकल आता। ये जिन्नात ही की ज़िम्मेदारी थी कि जिन्नात हौज़, तालाब और छोटे छोटे चश्मे बना देते और भारी हथियारों के साथ ये सारा काम किया जाता और बर्तन भर लिए जाते। जानवर, इंसान, जिन सब पानी पी लेते, फिर सब उस जगह से कूच कर जाते। गर्ज़ ये कि हुदहुद उस वक़्त नहीं मिला था तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बड़ा गुस्सा आया और फरमाया उन्होंने कि मैं हुदहुद को सख्त सज़ा दूँगा, यानी उसके पर नोच डालूँगा कि साल भर परिंदों के साथ उड़ ना सकेगा, या मैं इसको ज़िबा कर डालूँगा। इसी के साथ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक इस्तिस्नाई शर्त भी लगा दी और फरमाया कि अगर वो मेरे सामने कोई रोशन दलील पेश करेगा, यानी वो साबित करेगा कि मेरी दलील ठीक थी, मैं किसी इंतहाई अहम मामला में यहाँ से गायब था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये दस्तूर था कि जब किसी परिंदा को सख्त सज़ा देनी चाहते तो उसके पर उखाड़ देते थे और इसको बग़ैर परों के छोड़ देते थे। इसके बाद कुछ ज़्यादा देर नहीं गुज़री थी कि सामने से हुदहुद आ गया। किसी ने उससे कहा कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तेरे मुतल्लिक़ सज़ा तजवीज़ कर दी है। हुदहुद कहने लगा कि कोई इस्तिस्ना की शर्त भी लगाई है? मुखबर ने कहा हाँ। हुदहुद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने जाकर खड़ा हो गया और अपनी गर्दन झुका दी और बोला, आपकी हुकूमत हमेशा कायम रहे और उम्र अबदी हो। इसके बाद चोंच से ज़मीन कुरेदने लगा और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से सर से कुछ इशारा करते हुए कहने लगा, आपके अहाता इल्मी से जो चीज़ खारिज है मैं उसको मालूम करके आया हूँ। इससे मुराद ये था कि एक बात आपके लिए मैं ऐसी लाया हूँ जो जिन्नात ने आपको नहीं बताई और आपकी खैर ख्वाही नहीं की और ना ही आपके आदमी इससे वाकिफ़ हैं। यानी इस वाक़े से हमें यह सबक मिलता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जो चीज़ छुपाई गई थी वो हुदहुद जान गया था। वो क्या थी? सरज़मीन सबा यानी यमन से एक यकीनी ख़बर लाया हूँ। हुदहुद बोला,
یعنی عجیب ناقابل شک خبر۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ارشاد فرمایا وہ کیا خبر ہے؟ ہدہد بولا میں نے وہاں ایک عورت کی حکومت پائی جس کا نام بلقیس بنت ابی السرح جمیری ہے۔ اس کو ہر چیز دی گئی ہے، یعنی بلاد یمن اور اس کے نواحی میں ہر چیز اس کے پاس ہے، یعنی یمن میں اس کی حکومت ہے۔ علم، مال، لشکر، قسم قسم کے گھوڑے، اور اس کا ایک بہت بڑا تخت ہے، یعنی خوبصورت تخت جس کی بلندی 30 گز یا 80 گز، اس بارے میں اختلاف ہے۔ 30 گز یا 80 گز اور چوڑائی 80 گز ہے۔ طرح طرح کے جواہر اور موتی اس میں جڑے ہوئے ہیں، لیکن بلقیس اور اس کی قوم والے بجائے اللہ رب العالمین کے سورج کی پوجا کرتے ہیں، یعنی اللہ کی اطاعت کی بجائے سورج کی پوجا کرتے ہیں۔ اس سے مراد یہ ہے کہ یہ مجوسی مذہب تھا، یعنی ستارہ پرستی۔ شیطان نے ان مشرکانہ اعمال کو ان کی نظر میں پسندیدہ بنا دیا تھا اور راہ ہدایت سے بلقیس اور اس کی جماعتوں کو روک دیا تھا، اس لیے وہ ہدایت یافتہ نہ تھے، یعنی اسلام کو پہچانتے ہی نہ تھے۔ کیا وجہ ہے کہ وہ اللہ کی عبادت نہیں کرتے جو زمین و آسمان کی پوشیدہ یعنی غیبی چیزوں کو ظاہر کرتا ہے، اور لوگ جس بات کو چھپاتے ہیں یا اپنی زبانوں سے ظاہر کرتے ہیں سب سے واقف ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ عرش عظیم کا مالک ہے، وہ اللہ رب العالمین ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہدہد سے فرمایا اول تم پانی کے بارے میں ہمیں بتاؤ، پھر ہم غور کریں گے کہ تم اپنے قول میں سچے ہو یا جھوٹے۔ ہدہد نے پانی کا پتہ بتا دیا، سب نے سیر ہو کر پانی پیا، سب کی ضرورت پوری ہوگی۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہدہد کو طلب فرمایا اور ایک خط لکھ کر سر بمہر کر کے اس کو دے کر فرمایا اس خط کو لے جا اور اہل سبا کے پاس جا کر ڈال دے، پھر میری طرف رخ پھیر کر انتظار کر کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے خط میں یہ لکھا تھا، میں آپ کو آگاہ کرتا چلوں کہ اس کا ذکر قرآن کریم میں آیا ہے، اِنَّهُ مِن سُلَيْمَانَ وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے خط میں یہ لکھا تھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ خط سلیمان بن داؤد کی طرف سے ہے۔ تحریر یہ ہے کہ تم مجھ سے اونچے نہ بنو، یعنی میری اطاعت سے غرور مت کرو، اور میرے پاس فرما بردار بن کر یعنی مصالحت کے ساتھ آؤ۔ اگر تم جنات میں سے ہو، چونکہ جنات میرے تابع ہیں، اس لیے تم میرے خدمت گزار بن جاؤ، اور اگر تم انسانوں میں سے ہو تو تم پر میرے حکم کو سننا اور ماننا لازم ہے۔ ہدہد یہ خط لے کر دوپہر کو بلقیس کے پاس جا پہنچا۔ پہلا حصہ یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی العزیز حضرت سلیمان علیہ السلام کا یہی واقعہ جاری رہے گا اور آنے والے دیگر حصوں میں تفصیل بیان ہوگی۔ ہمارے ساتھ رہیے۔